वेलकम बैक। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल 13 रुपये 18 पैसे फ़ी लीटर महंगा, नई कीमत 310 रुपये 71 पैसे फ़ी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 13 रुपये 80 पैसे फ़ी लीटर इजाफा किया गया, नई कीमत 323 रुपये 30 पैसे फ़ी लीटर हो गई। मट्टी का तेल भी 11 रुपये 19 पैसे फ़ी लीटर महंगा कर दिया गया। मट्टी के तेल की नई कीमत 242 रुपये 33 पैसे फ़ी लीटर हो गई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा आइंदा हफ्ते तक के लिए किया गया। नोटिफिकेशन जारी, रात 12 बजे से नई कीमतों का इत्तलाक हो गया। अमेरिका ने ईरान की दरख्वास्त पर मुज़ाकरात जारी रखने पर रजामंदी जाहिर कर दी। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रूथ सोशल पर लिखा, इस्लामी जमहूरिया ईरान ने मुज़ाकरात जारी रखने की दरख्वास्त की। अमेरिका ने ईरान को वाज़ेह बता दिया कि जंग बंदी ख़त्म हो चुकी है। न्यूयॉर्क पोस्ट से गुफ्तगू में सदर ट्रंप ने कहा, मेरा नाम ईरान की हिट लिस्ट में शामिल है, मुझे कत्ल कर दिया गया तो इससे मुतालिक मैंने हिदायत जारी की हैं, हिदायत दी हैं, मेरा कत्ल हुआ तो ईरान पर गैर मामूली बमबारी की जाए। मेरा नाम काफ़ी अरसे से ईरान की हिट लिस्ट में मौजूद है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान और अमीर कतर से टेलीफोनिक रब्ता खित्ते की हालिया कशीदा सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए अमन और इस्तेहकाम की फौरी बहाली पर जोर दिया। वज़ीर आज़म ने तमाम फरीकों से तहम्मुल और बुर्दबारी का मुजाहरा करने और ऐसे इक़दाम से गुरेज की अपील की जो खित्ते के अमन को नुकसान पहुँचाएँ। दोनों राब्तों में इलाकाई अमन के लिए सफारती कोशिशें जारी रखने, बाहमी वादों पर अमल दरामद और करीबी मुशावरत बरकरार रखने पर इत्तफाक किया गया। ईरानी सदर ने पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिफ मुनीर का शुक्रिया अदा किया। अमीर कतर ने भी खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान की क़यादत के किरदार को काबिल तहसीन करार देते हुए ताउन जारी रखने की यकीन दहानी कराई। चीन का ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग बंदी बरकरार रखने का मुतालबा। सलामती कौंसिल के इजलास से खिताब में चीन के नायब मंदूब सन ली ने कहा, अमेरिका और ईरान ने इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए। दोनों ने एक दूसरे की खुद मुख्तारी के एहतराम का अहद किया। दोनों मुल्क वादों की पासदारी करें। ईरान पर आयद पाबंदियाँ ख़त्म की जानी चाहिए। ईरान को पुरअमन मकासद के लिए जौहरी तवानाई का हक़ हासिल है। अमेरिका ईरान के दरमियान कशीदगी के बाद नई पेशरफ्त सामने आ गई। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का नया दौर आइंदा हफ्ते मुतवक्के है। एक्सियोस ने अपनी रिपोर्ट में कहा, ईरान अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात का नया दौर स्विट्ज़रलैंड में होने का इम्कान है। सिफारती हुकाम ने बताया, अमेरिका ईरान वाज़ेह हैं, इस्लामाबाद MOU पर वापस आना चाहिए। दहशत गर्दों के खिलाफ पाक फौज, FC और बलूचिस्तान पुलिस का ऑपरेशन शाबान जारी। सिक्योरिटी ज़राए ने बताया, कार्रवाई के दौरान मजीद 4 खारजी जहन्नुम वासिल कर दिए गए। मुतादिद खवारिज के ज़ख्मी होने की भी इत्तलात हैं। 24 घंटे में ऑपरेशन शाबान में जहन्नुम वासिल होने वाले दहशत गर्दों की तादाद 43 हो गई। 5 जुलाई से जारी ऑपरेशन में मजमूई तौर पर 79 दहशत गर्द हलाक किए जा चुके। ऑपरेशन शाबान के दौरान पहाड़ों में छुपे खारजियों को भारी हथियारों से निशाना बनाया गया। दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाकों में फितना खवारिज के खिलाफ घेरा मजीद तंग कर दिया गया। ऑपरेशन शाबान के अलावा आज सुबह खुजदार जहरी में दहशत गर्दों का पुलिस स्टेशन पर हमला पसपा किया गया। फौज, FC के दस्तों की बरगिरफ्तार कार्रवाई में 8 दहशत गर्द मारे गए। 5 से 6 मजीद दहशत गर्दों के हेलीकॉप्टर ऑपरेशन में मारे जाने की भी इत्तलात हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ऑपरेशन शाबान में कामयाब कार्रवाई पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि दहशत गर्दों के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयाँ फोर्सेस की पेशा वराना महारत और बहादुरी का सबूत है। वज़ीर आज़म ने कहा, फितना और ख़वारिज के मुकम्मल खात्मे तक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। दहशत गर्दी का मुकम्मल खात्मा किया जाएगा और बलूचिस्तान के अमन को सबूताज करने की हर साजिश नाकाम बनाई जाएगी। वफाकी आईनी अदालत ने कराची के नस्ला टावर की मसमारी के सुप्रीम कोर्ट के अहकामात वापस ले लिए। फैसले में कहा, गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ कार्रवाई का इख्तियार अदलिया का नहीं, सूबाई हुकूमत का है। अदालतें गैर ज़रूरी मामलात में मुदाखलत न करें। कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद कराते हुए नस्ला टावर पर ऑपरेशन 7वें रोज भी जारी है। ये कहते हैं कि आप अपना सरमाया लगाने पाकिस्तान आए, क्यों आए इस तरीके से कि अपना घर बार उठाने, कोई पूछने वाला नहीं है।
वफाकी आईनी अदालत का बड़ा फैसला, नस्ला टावर कराची की बिस्मारी का सबब बनने वाले सुप्रीम कोर्ट के अहकामात वापस ले लिए। नस्ला टावर को मुकम्मल तौर पर गिरा दिया गया है, मुकम्मल मस्मार कर दिया गया है। इतनी मुश्किल से फ्लैट किया था, अब यहाँ पर हमारे सारे पैसे फंस गए, तो हम कहाँ जाए? वफाकी आईनी अदालत ने अपने फैसले में कहा, गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ कार्रवाई का इख्तियार अदलिया नहीं सूबाई हुकूमत का है। अदालतें अपने सामने मौजूद तनाज़े तक महदूद रहें, गैर जरूरी मामलात में मुदाखलत न करें। सुप्रीम कोर्ट ने जेर समात मुकदमे से आगे बढ़कर वसी अहकामात जारी किए। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की रिपोर्ट्स की बुनियाद पर कानूनी तकाजे पूरे किए बगैर इमारत गिराने के अहकामात नहीं दिए जा सकते। हमने बिल्डिंग खाली भी कर दी। अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले का दूसरा पहलू है पेमेंट का, उस पर कोई बात नहीं कर रहा। सूबाई गवर्नमेंट जो है वफाक पे डाल रही है, वफाकी गवर्नमेंट सूबाई पे डाल रही है। जस्टिस सैयद अरशद हुसैन शाह ने इजाफी नोट में लिखा, शहरियों के बुनियादी हुकूक और अवामी सहूलियात का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की अव्वलीन जिम्मेदारी है। पार्कों, खेल के मैदान, ग्रीन बेल्ट, फुटपाथ, साहिल और दीगर अवामी मुकामात को गैर कानूनी कब्ज़ों और तब्दीलियों से महफूज रखा जाए। माहिर कानून आबिद जुबैरी ने प्लॉट वापस नस्ला टावर के मालिक को देने का मुतालबा किया। प्लॉट जो था वो गवर्नमेंट ऑफ सिंध के इख्तियार में दे दिया गया, अब ये उस मालिक को वापस मिलना चाहिए। जब तक बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करी जाए, फेडरल गवर्नमेंट को मिलकर बिल्डिंग बना के उनको देना चाहिए। वफाकी आईनी अदालत के फैसले के बाद मुतासिरीन नस्ला टावर पहुंच रहे हैं, जिन्हें एक बार फिर अपने फ्लैट वापस मिलने की उम्मीद हो चली है। नस्ला टावर में 44 फ्लैट थे, जिसमें सैकड़ों अफराद रिहाइश पजीर थे। कराची का 15 मंजिला नस्ला टावर गिराने से बेघर होने वाले सरापा सवाल बन गए। ऐसी कानून साजी क्यों नहीं की जाती कि घर या फ्लैट के लिए रकम जमा कराने वालों से फ्रॉड को बरवक्त रोका जाए? क्या ऐसा मुमकिन नहीं कि मुतासरीन को तमाम अदायगी के बगैर इमारत न गिराई जाए? पूरी वारदात में सिर्फ मासूम खरीदारों पर ही कानून का नफाज पूरे निज़ाम पर कई सवाल उठा रहा है। 4 साल से हम लोग सारे बाहर बैठे हैं, हमारी उन तकलीफों का मदावा कौन करेगा? 4 साल हो गए, 5 साल हो गए, किसी ने कोई मुआवजा नहीं दिया। मुस्तकिल लॉलीपॉप दिया जा रहा है। 4 साल पहले लोग फरियादें करते, दुहाइयां देते रह गए। शाहराह फैसल कराची का 15 मंजिला नस्ला टावर मलबे का ढेर बना दिया गया। अब नया फैसला आया तो मुतासरीन सवाल कर रहे हैं, 4 साल का इजाला कौन करेगा? 4 साल से हम लोग सारे बाहर बैठे हैं, सिर्फ एहसास में कि कोई अच्छी खबर आए। ये जो 4 साल हमने जो गुजार दिए, ये 4 साल हमारे कौन वापस करेगा? शहरी पूछते हैं कि क्या ऐसी कानून साजी नहीं हो सकती कि ऐसे मामलात में जब तक खरीदार को सारी रकम वापस न मिले तब तक उससे छत न छीनी जाए। हुक्म के बावजूद अब तक मुआवजा नहीं मिला। फैसले ने 44 फ्लैट का नहीं हुआ, 44 खानदान का बेड़ा गर्क किया। अभी तक 4 साल हो गए, 5 साल हो गए, किसी ने कोई मुआवजा नहीं दिया। लोग जिंदगी भर की जमा पूंजी लगाकर पेट काट कर घर बनाते हैं और फिर जाकर पता चलता है कि ये तो फ्रॉड था। ऐसे में क्या उनके लिए हुसूल इंसाफ का कोई स्पीडी मैकेनिज्म नहीं होना चाहिए या सिर्फ लॉलीपॉप ही रह गया है? 45 खानदानों के दिलों में जान आ गई। दोबारा नस्ला टावर उसी तरीके से और तामीर होना चाहिए। सिर्फ लॉलीपॉप दिया जा रहा है, मुस्तकिल लॉलीपॉप दिया जा रहा है। मुतासरीन सरापा सवाल है, ये कैसा इंसाफ है? गरीब पहले जमा पूंजी से महरूम हो जाए, फिर घर भी गिरा दिया जाए, पैसों की रिकवरी तवील और तकलीफ दे प्रोसीजर के हवाले कर दी जाए। घर 1 हफ्ते में गिराए जा सकते हैं तो कानून बेघर किए गए लोगों को हफ्ते 2 हफ्ते में उनकी रकम वापस क्यों नहीं दिलवा सकता? रकम मुतासरीन को कब मिलेगी? मिलेगी भी कि नहीं? क्या ये नहीं हो सकता था कि वैसा ही हुक्म आ जाता कि मालिक की जायदाद जब्त करके 1 हफ्ते में मुतासरीन को रकम अदा की जाए, फिर इमारत गिराई जाए? कानून में ऐसी गुंजाइश मौजूद नहीं तो पार्लिमान को क्या इन खतूत पर सोचना नहीं चाहिए? किसी ने नाजायज जमीन ली, किसी ने इमारत तामीर की, कोई उसका सहूलतकार बना, किसी ने फ्लैट्स बेचे। पूरी वारदात में सिर्फ मासूम खरीदारों पर ही कानून का निफाज पूरे निजाम पर कई सवाल उठा रहा है।
4 سال بعد صرف نسلا ٹاور کیس کا فیصلہ ہی نہیں بدلا بلکہ متاثرین کے چہرے بھی بدل گئے۔ 2021 میں جوان اور توانا دکھائی دینے والے شخص کو انتظار نے بوڑھا کر دیا۔ ARY سے گفتگو میں کہا، ہمارے گھر اجڑ گئے، لوگ مر گئے، اب نسلا ٹاور گرانے کا فیصلہ غلط قرار دے دیا گیا۔ ہم لوگوں کو، ہماری فیملیوں کو، ہمارے لیے سیاہ ترین دن ہے۔ یہ بلڈنگ ٹوٹ گئی، ہمارے گھر ٹوٹ گئے، ہمارے گھر اجڑ گئے، آدمی مر گئے، آپ نے فیصلہ غلط کرا دیا۔ اوورسیز پاکستانی اپنا سرمایہ لے کے اس ملک میں آیا تو اس کے سرمایہ کی کوئی قدر نہیں کی گئی۔ اس طریقے سے یہ فیصلہ کیا گیا، ایک جج کی ایک سپریم کورٹ کی جج نے اپنی ذاتی حالات کے اوپر یہ فیصلہ کیا، کتنے خاندانوں کو تباہ کر دیا اس نے۔ اوورسیز پاکستانی کو یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنا سرمایہ لگانے پاکستان آئے، کیوں آئے اس طریقے سے کہ اپنا گھر بار لٹانے، اپنے پیسے لٹانے؟ یہ تو آپ نے ایسا کر دیا کہ بھائی ہمارے زخموں پر نمک چھڑکنے والی بات ہو گئی۔ اس ٹائم پہ جب یہ فیصلہ کرنا تھا، ون کانسٹیٹیوشن جو اسلام آباد میں کھڑا ہے اس کے لیے الگ فیصلہ اور ناسلا ٹاور کے لیے الگ فیصلہ۔ کون سے ملک میں ایسا انصاف ہوتا ہے؟ میں آپ سب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، سلمان اقبال صاحب کا، خاص طور پہ CEO ARY، ان کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ لاسٹ ٹائم بھی جب یہ معاملہ چل رہے تھے تو وہ بھی یہاں پہ آئے تھے۔ بحیرہ عرب میں حادثے کا شکار کارگو طیارے کی تلاش کے لیے پاک بحریہ اور میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کا سرچ آپریشن جاری ہے۔ ترجمان PAA کا کہنا ہے کہ حادثے کا شکار طیارے کے کچھ مزید پرزے اور ملبہ سمندر سے مل گیا۔ لاپتہ عملے کی تلاش کے لیے فضائی اور بحری وسائل استعمال کیے جا رہے ہیں۔ برآمد پرزے تحقیقات کے لیے تحقیقاتی ٹیم کے حوالے کیے جائیں گے۔ طیارے کے ملبے کو بیورو آف ایئر کرافٹ سیفٹی انویسٹیگیشن ٹیم کے حوالے کر دیا گیا۔ دوسری جانب حادثے کی تحقیقات کے لیے کراچی آنے والی ٹیم اسلام آباد واپس روانہ ہو گئی۔ ذرائع نے بتایا بیورو آف سیفٹی انویسٹیگیشن کے سربراہ ایئر کموڈور SN نعمان کی سربراہی میں 11 رکنی ٹیم 2 دن پہلے کراچی پہنچی تھی۔ تحقیقاتی ٹیم نے طیارے کے مینٹیننس ریکارڈ، ملکیت اور دیگر دستاویز کا جائزہ لیا۔ ٹیم نے سمندر سے ملنے والے ملبے کا بھی معائنہ کیا۔ ٹیم کے مطابق اب تک ملنے والا ملبہ تحقیقات کے لیے ناکافی ہے۔ طیارے کا انجن اور بلیک باکس جیسے ہی اہم اجزاء ملنے پر تحقیقاتی ٹیم دوبارہ کراچی آئے گی۔ لاہور کے ٹیوشن سینٹر میں بچی کی موت گلے میں پھندا لگنے سے ہوئی۔ بچی کے والد کی مدعیت میں نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے فنگر پرنٹس اور DNA شواہد فورنسک لیبارٹری بھجوا دیے گئے۔ پولیس کی خودکشی، قتل اور دیگر تمام ممکنہ پہلوؤں پر تحقیقات جاری ہے۔ مالک مکان کو حراست میں لے کر تفتیش شروع کر دی۔ گلے پہ جیسے نشان کھڑے ہوئے تھے رسی کے، وہ ڈاکٹر نے کہا کہ یہ جی اس کا گلا دبا کے اس کو مارا گیا ہے۔ نارمل ان کی ڈیتھ نہیں۔ لاہور کے ٹیوشن سینٹر میں ہلاک ہونے والی بچی کی موت گلے میں پھندا لگنے سے ہوئی۔ طالبہ کی لاش پوسٹ مارٹم کے بعد ورثہ کے حوالے۔ رپورٹ کے مطابق طالبہ کی موت گلے میں پھندا لگنے سے ہوئی۔ طالبہ کے گلے پر رسی کا واضح نشان موجود ہے۔ طالبہ کے جسم پر تشدد یا زبردستی کے نشانات نہیں ملے۔ حتمی رائے فورنزک اور کیمیکل ایگزامینر رپورٹ کے بعد دی جائے گی۔ بچی کے والد کی مدعیت میں نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ نعیمہ کے والد نے بتایا ٹیوشن سینٹر سے فون آیا تھا، بچی کی طبیعت بگڑ گئی ہے۔ ادھر آئے گا ایکسپائر ہو گئی ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اس کا یہ پہلے کوئی نشان وغیرہ تھا، لیکن پہلے کوئی نشان نہیں تھا۔ 6 کلاس میں 2 بیٹیاں میری ساتھ اور بھی گئی۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے نعیمہ اچانک بے ہوش ہو گئی۔ ایک خاتون نے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے لیکن نعیمہ ہوش میں نہیں آئی۔ نعیمہ کی بہن بھی ساتھ گئی تھی۔ جب وہ واش روم سے باہر نہیں آئی تو شور مچایا گیا۔ ٹیچر کی والدہ پانی کے چھٹے مارتے رہی، نہیں ہوش میں آئی، وہ ڈاکٹر نے کہا کہ یہ جی اس کا گلا دبا کے اس کو مارا گیا۔ پولیس کی خودکشی، قتل اور دیگر تمام ممکنہ پہلوؤں پر تحقیقات جاری ہے۔ مالک مکان کو حراست میں لے کر تفتیش شروع کر دی ہے۔ طالبہ نے ماضی میں بھی ایک بار خودکشی کی کوشش کی تھی۔ لاہور کے علاقے چھرا میں 10 سالہ نعیمہ کی ٹیوشن سینٹر میں پراسرار موت کے معاملے پر پولیس تحقیقات تاحال کسی نتیجے پر نہ پہنچ سکی۔ فورنسک ٹیم نے اپنی ابتدائی رپورٹ تیار کر لی ہے۔ فورنسک ابتدائی رپورٹ میں تشدد کی علامت نہیں ملی۔ ماضی قریب میں 10 سالہ مرحومہ کے ساتھ زیادتی نہیں ہوئی۔ پولیس تفتیش میں بچی کی ذاتی زندگی کے بارے میں معلومات اکٹھی کر لی گئی ہیں۔ مرحومہ کی بڑی بہن کے مطابق نعیمہ کافی دن سے خاموش رہتی تھی۔ پولیس کو CCTV میں بھی کسی شخص کے ٹیوشن سینٹر آنے کی تصدیق نہیں ہوئی۔ حتمی رپورٹ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے بعد مرتب کی جائے گی۔ پولیس نے واش روم میں موجود رسی کے فنگر پرنٹس بھی حاصل کر لیے ہیں۔ کراچی میں 6 سال کے بچے سے زیادتی اور قتل کا کیس، ملزم حمزہ کے 2 بھائیوں شہزاد اور عمران کو ماتحت عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ عدالت نے ملزمان کو 4 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر رپورٹ طلب کر لی۔ پولیس نے موقف اپنایا۔ ملزمان کا بھائی مرکزی ملزم حمزہ پہلے ہی گرفتار ہے۔
ملزمان شہزاد اور عمران پر شبہ ہے یہ بھی ملزم حمزہ کے ساتھ ملوث ہیں۔ دونوں ملزمان نے ملزم حمزہ کو سہولت فراہم کی۔ ملزمان بچے کے پڑوسی ہیں۔ میرپور خاص میں عامل نے 2 لڑکیوں سے زیادتی کا اعتراف کر لیا۔ ایس ایس پی میرپور خاص فدا حسین شاہ کا کہنا ہے کہ عامل نے ساتھی کے ہمراہ 2 لڑکیوں سے مبینہ زیادتی کی۔ ایک لڑکی کی جان چلی گئی، دوسری کی حالت تشویشناک ہے۔ لڑکیوں کو نشہ آور چیز پلا کر زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ ایک ملزم یہیں پر ہی موجود تھا، دوسرا فرار تھا جس سے بعد میں گرفتار کیا گیا۔ کیس میں ایسی سخت دفعات لگائیں کہ سمجھوتے کی کوئی گنجائش نہ رہے۔ پولیس کا کہنا ہے دونوں لڑکیاں آپس میں کزن اور عمریں 13 سال اور 14 سال ہیں۔ ایک لڑکی ناراض والدہ کو گھر لانے کے لیے کزن کے ہمراہ عامل کے پاس گئی تھی۔ ملزمان ہیں، جو مین بندہ تھا ایک اس کا اسسٹنٹ تھا، ان دونوں کو جو ہے پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ تفتیش میں اس نے اپنا جو جرم ہے اس کو جو ہے وہ ایڈمٹ کیا ہے۔ نشہ آور چیز جو ہے وہ پلا کے ان کو زیادتی کا نشانہ بنایا۔ کرمنل ریکارڈ سو فار تو اس کا نہیں آیا ہے، اس میں ہم نے 302 بھی لگائی ہیں اور 374 بھی لگایا ہے۔ اس میں سے خاص طور پہ جو سیکشن ہے وہ 302 ہے جو کہ قتل کا جو ہے نا وہ سیکشن ہے۔ ایسے سیکشنز بھی لگائیں گے تاکہ یہ کمپرومائز والا معاملہ بنے ہی نہیں۔ کراچی سعود آباد میں اغوا کیے گئے 11 سالہ بچے کو اغوا کار پولیس کا گھیرا تنگ ہونے پر چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ ایس ایس پی کورنگی فدا حسین جاوری کے مطابق خضر دانش کو پولیس نے 9 گھنٹے میں بازیاب کروا لیا۔ واردات کے فوری بعد پولیس نے گاڑی کا نمبر ٹریس کیا، ہیومن اور ٹیکنیکل طریقہ کار سے ملزمان کا پتہ لگایا۔ ملزمان کے گرد گھیرا تنگ ہونے پر بچے کو ماڈل ٹاؤن میں چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ تفصیلات حاصل کر لی ہیں، جلد ملزمان کو گرفتار کر لیں گے۔ فیصل آباد میں 5 سالہ بچی کے اغوا میں ملوث ملزم مبینہ پولیس مقابلے میں ہلاک ہو گیا۔ مغوی بچی کو بحفاظت بازیاب کرا لیا گیا۔ پولیس حکام نے بتایا ملزم نے بچی کے گھر کے سامنے موٹر سائیکل میں پیٹرول ڈلوایا، پھر بچی کو موٹر سائیکل پر بٹھا کر اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ مقابلے میں ہلاک ملزم کی شناخت بلال امین کے نام سے ہوئی۔ بازیاب بچی کا والد سیکیورٹی گارڈ ہے۔ کراچی کے جناح اسپتال میں ریبیز کا ایک اور کیس سامنے آ گیا۔ اسسٹنٹ پروفیسر جناح اسپتال نے بتایا نارتھ کراچی کی 28 سالہ خاتون کو جناح اسپتال منتقل کیا گیا۔ متاثرہ خاتون میں ریبیز کی علامات ہیں۔ خاتون کو 1.5 ماہ قبل کتے نے کاٹا تھا۔ خاتون کو واقعے کے بعد ویکسین نہیں لگوائی گئی تھی۔ مریضہ کو برین انفیکشن کی شکایت بھی سامنے آئی۔ رواں سال کے دوران کراچی میں کتوں کے کاٹنے کے 25,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ سندھ بھر میں ریبیز سے 14 اموات ہو چکی ہیں۔ شہید ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی کو مشہد میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ ان کی تدفین حرم امام رضا کے احاطے میں کی گئی۔ نماز جنازہ ان کے بیٹے مصطفیٰ خامنائی نے پڑھائی۔ لاکھوں سوگوار انتقام کے نعرے لگاتے رہے۔ جلوس جنازہ ایران اور عراق کے 5 شہروں میں تعزیتی اجتماعات کے بعد مشہد پہنچایا گیا۔ ARY نیوز کی ٹیم نے ناظرین کو لمحہ بلمحہ باخبر رکھا۔ ایران نے شہید علی خامنائی کی رہائش گاہ اور کمپاؤنڈ کی تباہی کی ویڈیو جاری کر دی۔ ویڈیو میں اسرائیلی اور امریکی حملوں کے بعد ہونے والی تباہی کو پہلی بار دکھایا گیا۔ علی خامنائی کی تدفین کے موقع پر ویڈیو جاری کرنے کا مقصد اسرائیلی اور امریکی حملوں کے اثرات عوام کے سامنے لانا ہے۔ 35 سیکنڈ کی ویڈیو میں تہران میں واقع امام خمینی حسینیہ کے اندر تباہی دکھائی گئی۔ عمارت کے مختلف حصے منہدم اور ملبہ بکھرا ہے۔ یہی وہ مقام تھا جہاں علی خامنائی اہم اجلاس کرتے اور عوام سے خطاب کرتے تھے۔